अस्सलामुअलैकुम वीवर्स एंड लिसनर्स। कुर्ब हक के सफ़र को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने पूछा ये क्या करते हैं? फरमाया ये कोई करीम बनाता है और इसी सिलसिले में राजा माजिद से मिलना चाहता है। इससे ये भी कहो कि इसका काम हो जाएगा। अल-मुख्तसर मैंने इस मेहमान को बस के अड्डे पर उतारा और दफ्तर चला गया। इस वाक़या के हवाले से दोबारा कोई गुफ्तगू ना हुई, लेकिन अब भी ये वाक़यात रूनुमा होते हैं और कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह की मौज से ज़िंदगी के तहय्युर का सिलसिला जारी और सारी है। ज़िंदगी की मौज बहार कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के दम से है। यही वो घर है जिसका किराया बढ़ते बढ़ते 25,000 तक पहुँच गया और फिर नीचे रहने वाले हमसाए जब एक रोज़ घर खाली कर गए तो मैंने वो भी किराए पर ले लिया। लेकिन इन साहब ने बहुत डराया कि आप ये नीचे वाला पोर्शन ना ही लें तो बेहतर है, क्योंकि रात को अजीब व गरीब किस्म की आवाज़ें और वाक़यात रूनुमा होते हैं। कभी पंखे चल पड़ते हैं, कभी टीवी खुद ही ऑन हो जाता है, कभी कोई नलके खोल देता है। मैंने इनकी बात मुस्कुरा कर टाल दी और मेरे घर आने वाले लोगों के सबब ये ज़रूरी था कि नीचे वाला पोर्शन भी किराए पर ले लिया जाए और हम इस घर में 14 साल रहे। कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के लिए एक कमरा मुख्तस था जिसमें एक रशियन एसी लगा हुआ था। निचले पोर्शन में शिफ्ट होने के बाद ऊपर वाला पोर्शन कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के अकीदतमंदों के लिए मुख्तस कर दिया गया। आप ज़रा गौर करें, कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के पास इस घर का एड्रेस भी ना था और आप रहमतुल्लाह अलैह फिर भी पहुंच गए। अल्लाह के दोस्तों के हाल से सिर्फ अल्लाह ही बाखबर है और हक ताला ने इनको हर किस्म के तसर्रुफ़ात अता फरमाए हैं। इसी घर के हवाले से एक वाक़या लिखता चलूँ। एक दिन मैं दफ्तर से वैगन में सफ़र करके रहमानाबाद स्टॉप मरी रोड पर उतरा और पैदल चलता हुआ कमर्शियल मार्केट से गुजर रहा था कि अचानक मेरी नज़र सामने से आने वाले मोटरसाइकिल सवार पर पड़ी। जब मैंने गौर से देखा तो ये सलीम अख्तर थे, जो एक ज़माना गुज़रे मेरे शागिर्द भी रह चुके थे। मैंने इनको पूछा क्या हाल है और आपकी तो शादी भी हो गई थी और कितने बच्चे हैं? सलीम साहब बोले औलाद कोई नहीं है। मैंने कहा ऐसा करें काकी को लेकर घर आइएगा और एड्रेस समझा दिया। सलीम साहब मुझे कुछ सहमे सहमे नज़र आए, फिर वो रवाना हुए और मैं घर की तरफ चल दिया। चंद दिनों बाद वो बेगम के हमरा आए और मैंने दोनों को दुआ करवाई। सलीम साहब की काकी का रिस्पॉन्स बहुत उम्दा था। 2 ही दिन गुजरे थे कि सलीम साहब दोबारा तशरीफ़ लाए। इस वक्त मेरे पास एक लेडी डॉक्टर जो हेपेटाइटिस की मरीज़ थी, इनको दुआ करा रहा था। फारिग होने के बाद मैंने सलीम साहब को बुलाया और पूछा जी क्या कहना चाहते हैं। उन्होंने एक लिस्ट पढ़कर सुनाई कि वो क्या क्या वजीफ़े पढ़ते हैं और सुनाने का अंदाज़ नफसी सरकशी की अक्कासी था। फिर जो मैंने इनके साथ किया वो बेनकद सुनाई और घर से निकाल दिया। 3 दिन बाद सलीम साहब जब लौटे तो वो बिल्कुल बदले हुए थे। कहने लगे जिस दिन मैं आपको सड़क पर मिला था तो आपकी ज़ाहरी हालत यानी मुंह से राल का टपकना और सुर्ख आंखें देख कर डर गया था। मेरे एक उस्ताद हैं जो आमिल हैं और एक बस ड्राइवर की नौकरी करते हैं। इनका कमाल ये है कि कोई भी बात पूछो तो वो तस्वीर के साथ कुछ करते हैं, फिर सब कुछ बता देते हैं। जब मैंने आपका बताया तो कहने लगे इनसे ज़रूर मिलो, इनका तो सारा खून ही जलाल से जल चुका है। ये वो दिन थे कि मेरा वजूद लूँ लूँ से अलीहक पड़ता था। मैंने कहा फिर सलीम साहब कहने लगे मैंने सोचा कि आपको बतलाऊँ, मुझे भी अल्लाह की तलाश है, इसलिए मैं भी बहुत कलाम पढ़ता हूँ। लेकिन जिस दिन आपने मुझे बेनकद सुनाई और घर से निकाल दिया तो मैं जब बाहर निकला तो ऐसे लगा कि मैं हूँ ही नहीं, होश नाम की कोई चीज़ ना थी। मोटरसाइकिल पर घर गया, पता नहीं कैसे गया, मंदहोशी तारी हो गई, घंटों सोता रहा। अगले दिन जब दफ्तर पहुंचा और चाय पी तो जिस्म एक बार लर्जा जैसे होश बहाल हो गया। कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह को सलीम साहब से बड़ी मोहब्बत थी। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया बाबे को लाखों नहीं एक सलीम जैसा काका चाहिए। सूरह रहमान के पैगाम को फैलाने में दोनों मियाँ बीवी का बहुत बड़ा हिस्सा है। अल्लाह दोनों को सलामत रखे और खुश रखे, आमीन। सूरह रहमान के हवाले से चिराग जलने का सिलसिला आज भी जारी और सारी है। कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह की मोहब्बत से जुड़े हुए लोगों की तादाद गो के बहुत ज़्यादा है, ताहम सोच बदलने वालों की एक ख़ास तादाद है जिनकी किरदार साजी का सिलसिला जारी और सारी है। एक दिन मुझे फरमाने लगे सैयद बाबा यहाँ की काकियाँ तार तार कर बाबा थक गया है, चलो यूरोप चलते हैं। गोरी काकियाँ तारते हैं। इनको ये बात जल्द समझ में आ जाएगी। इस फरमान का मतलब ये था कि यहाँ तो मसाइल का जहन्नम है, अल्लाह का ख़रीदार मिलता ही नहीं, बस अपने मामलात को सुलझाने में और इसका हल तलाश करना चाहते हैं। अल्लाह पाक से मोहब्बत का एहसास बिल्कुल नापैद है। यहाँ की काकियाँ काला जादू, शोहर को काबू करने के लिए टोटके और औलाद के हुसूल के लिए कोशां हैं।
یہ نہیں دیکھتی کہ اللہ ہم سے کتنی محبت کرتا ہے اور اس کی محبت ہم پر مہربانیوں اور رحمتوں کی شکل میں موجود ہے، اور ہماری محبت اس کا شکر ادا کرنا اور اطاعت ہے، نہ کہ شکوہ اور گلہ کرنا ہے۔ لوگ فقیر کو گھر اس لیے بلاتے ہیں کہ خیر و برکت آ جائے، جبکہ فقیر ہمارے اندر اس خیال رحمت کو روشن کرتا ہے جو صرف اور صرف اللہ کی محتاجی اختیار کرنا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تم سب کو ایک اللہ کے آگے جھکانے آیا ہوں۔ وصال سے کچھ عرصہ قبل آپ رحمۃ اللہ علیہ نے میری دوسری بیگم، جنہیں سب موم کہتے ہیں، سے یہ فرمایا، تیرے سید کو بابا مغرب کے افق کی شہرت دے کر جا رہا ہے۔ اور اب اس وقت اس بات کی سچائی ظاہر ہونا شروع ہو گئی ہے، جبکہ غیر ملکی سورہ رحمان سن رہی ہیں اور چند کاکیاں جو جرمنی اور چیک ریپبلک میں موجود ہیں سورہ رحمان سننے کے بعد اس پیغام میں رحمت کو ہمہ وقت پھیلانے میں مصروف ہیں، اور محبت کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ میں ان کی زندگیاں ہی بدل گئی ہیں۔ آپ سوچیں، ان کے گھروں میں کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کی تصاویر آویزاں ہیں۔ ان کاکیوں میں ریناٹا، ہلڈا، پیٹرا، لوسی، کلارا، مارکیٹا اور اسی طرح ہلڈا کے شوہر مارٹن والش رومان بھی اسی محبت کے سفر میں شامل ہیں۔ ان سب کے خیالات و افکار آگے چل کر انہی کے بیان کردہ الفاظ میں بیان کروں گا، تاکہ ہمارے لوگوں کو پتہ چل جائے کہ قرآن پاک تمام انسانیت کے لیے ہدایت ہے اور فقیر کی محبت سے اندر کی دنیا کیسے روشن ہوتی ہے۔ ابتدائی ایام کے حوالے سے ایک واقعہ لکھتا چلوں، کیونکہ اس واقعے کا ایک اہم کردار تصور میر، جو کہ ایک آرٹسٹ تھے، ایک حادثے کے سبب 28 اپریل 2017 کو خالق حقیقی سے جا ملے۔ اللہ ان کی مغفرت فرمائے، آمین۔ ہوا کچھ یوں کہ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے مجھے حکم دیا کہ سید بابا اور نواب کیفی صاحب VTN کے لیے دھمال کی ریکارڈنگ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم دھمال کے ذریعے کیسے علاج کرتے ہیں، تو یوں کرو آپ لاہور آ جاؤ۔ میں ایک دوست کے ہمراہ بس کے ذریعے لاہور پہنچا۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کو فون کیا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، سیدھے آستانے ہی آ جاؤ۔ ہم وہاں پہنچ گئے۔ کاکی غزالہ نظر بھی موجود تھیں اور کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے پاؤں آنکھیں بند کر کے دبا رہی تھیں۔ ہم وہاں بیٹھ گئے۔ جب کچھ وقت گزرا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، سید نواب کیفی صاحب کو فون کرو، کہاں رہ گئے ہیں؟ میں نے انہیں فون کیا تو پتہ چلا بس راستے میں ہیں۔ میں نے انہیں آستانے کا راستہ سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ باضد ہوئے کہ چوک میں کسی کو بھیج دیں، ہم اس جگہ سے شناسا نہیں ہیں، کہیں بھٹک ہی نہ جائیں۔ میں نے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے اجازت لی اور اس مقررہ جگہ پر جا کر کھڑا ہو گیا۔ لوگ آ جا رہے تھے، گاڑیاں بھی آ جا رہی تھیں۔ اندرون شہر سے لوگ ٹکسالی گیٹ اور باہر کی طرف اسی راہ سے گزرتے ہیں۔ اسی طرح ایک گاڑی رکی تو اس میں سے تصور میر، ان کے بڑے بھائی عارف میر باہر نکلے اور پوچھا، ارے شاہ صاحب، آپ اس جگہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ تو شریف آدمی ہیں۔ میں نے کہا، یہاں سے ولایت ملتی ہے، چاہیے تو میرے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، نفسی ملامت کے بغیر حق تک نہیں پہنچا جا سکتا۔ وہ بڑی دیر تک میرے پاگل پن کو سنتے رہے۔ پھر نواب کیفی صاحب اپنی ٹیم کے ہمراہ پہنچے۔ ہم انہیں لے کر آستانے گئے اور دھمال کی ریکارڈنگ اور اس سے علاج کے حوالے سے ریکارڈنگ ہوئی۔ رات کے 10:30 بج گئے۔ جب سب چلے گئے تو میں نے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا، اب ہمیں اجازت ہے، کیونکہ 12 بجے کی ڈائیو سے ہمیں جانا ہے اور ہم نے تو ٹکٹ بھی آتے ہوئے خرید لیے تھے۔ یہ عارف میر صاحب ہمیں اڈے تک چھوڑ دیں گے۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، سید بابا، کاکی غزالہ کا کہنا ہے کہ سید صاحب کھانا کھائے بغیر نہیں جا سکتے اور وہ آپ کو پھجے کے پائے کھلانا چاہتی ہیں۔ ہم کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے حکم کے بعد بیٹھ گئے اور جلد ہی دسترخوان لگ گیا۔ میرے دوست کہتے رہے کہ وقت کم ہے، یہاں سے اڈے تک پہنچنے کے لیے خاصا وقت لگے گا، کہیں ایسا نہ ہو کہ بس ہی نکل جائے۔ ہم نے آرام سے کھانا کھایا۔ فقیر کے حکم کی اطاعت میں رحمت ہی رحمت ہے، ایسا لذیذ کھانا کہ ہاتھ ہی نہ رکے۔ جب ہم آستانے سے نکلے تو 11:15 بج چکے تھے۔ گاڑی میں بیٹھے اور روانہ ہوئے۔ ایسے لگا جیسے سڑک پر کوئی موجود ہی نہیں، سنسان سڑکیں، حیرت کی بات ہے، اور 15 منٹ میں ہم اڈے پر پہنچ گئے۔ ایسے لگا جیسے کسی نے زمین نیچے سے کھینچ کر فاصلہ مختصر کر دیا ہو۔ بس تیار ہی تھی اور ہم اس میں بیٹھ گئے۔ راستے بھر اس سفر میں ملنے والوں کے بارے میں سوچتا رہا۔ ویورز، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔